अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ड्रामा सीरियल मोहरा की नेक्स्ट एपिसोड बहुत इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है, क्योंकि नेक्स्ट एपिसोड में निम्रा की खुशी पर अरमीन बेगम पानी फेर कर रख देंगी और दाइम से शादी ना करवाने के चक्कर में अरमीन बेगम अब एक बहुत बड़ी और घिनौनी चाल चलने वाली हैं। इसी के साथ सिकंदर को भी अरीशा की बहुत कमी महसूस होने लगेगी और वो अरीशा को मनाकर घर ले आएगा। तो क्या अरमीन बेगम अपनी चाल में कामयाब हो जाएंगी और क्या दाइम को निम्रा के रास्ते से हटाकर निम्रा की शादी रेहान से ही करवाएंगी? इस बारे में बताएंगे हम आपको आज के इस वीडियो में। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो बहुत शुक्रिया के साथ पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो जैसा कि नाज़रीन, अरमीन बेगम ने अपनी मन मर्जी कर ली और उसका नतीजा भी उनके सामने है। जिस तरह से निम्रा के रिश्ते को लेकर अरमीन बेगम बहुत ही ज्यादा पॉजिटिव थी, उन्हें भी लग पता गया कि जवान औलाद बगावत पर उतर आए तो अपनी मनवा कर ही दम लेती है। और यूं निम्रा ने फरीद हमदानी को कायल कर ही लिया कि बाबा, रुपए पैसे दौलत से आप आसाइशें और आराम तो खरीद सकते हैं, लेकिन दिल का सुकून और खुशी नहीं खरीद सकते। अगर दाइम कम हैसियत है या स्टेटस डिफरेंस है तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। और यूं ही निम्रा ने अपने ही घर की मिसाल भी फरीद हमदानी के सामने रख दी कि हमजा भाई और अलीजे भाभी के दरमियान स्टेटस डिफरेंस है, मगर वो खुश और मुतमईन हैं और एक बहुत अच्छी जिंदगी गुजार रहे हैं। वहीं सिकंदर सेम स्टेटस होने के बावजूद नाखुश और गैर मुतमईन है। उसकी वजह यही है कि इंसान एक दूसरे की इज्जत करने वाला होना चाहिए। हालात तो अच्छे बुरे जिंदगी में आते ही रहते हैं। फरीद हमदानी तो अपनी बेटी की बातों से फिलहाल के लिए मुतमईन हो गए हैं, लेकिन दिली तौर पर उन्हें भी ये चीज बिल्कुल पसंद नहीं आई है कि उनकी लाडली और इकलौती बेटी किसी कम हैसियत घर में जाए। बहरहाल औलाद की खुशी और उसके फैसले के आगे फरीद हमदानी बेबस हो गए और फाइनली फैसला सुना दिया है कि वो दाइम से मिलकर ही फैसला करेंगे। अगर वो नेक और शरीफ लड़का है तो मुझे इस रिश्ते से इनकार नहीं होगा। मैं निम्रा की खुशी चाहता हूँ। यहाँ हमजा को भी एतराज नहीं, मगर सिकंदर और अरमीन जो कि पैदाइशी तौर पर स्टेटस कॉन्शियस हैं, उनके तो पैरों तले जमीन ही खिसक गई है। इसीलिए अब अरमीन बेगम की यहाँ पर हर मुमकिन कोशिश है कि वो दाइम के आने से पहले कुछ भी ऐसा करें जिससे फरीद हमदानी और हमजा दाइम से मिल ही ना सकें और ये बात टल जाए। यहाँ इस अकल की कच्ची औरत को ये नहीं मालूम कि कुछ दिन बाद भी तो दाइम से फरीद मिल ही सकते हैं, तो इसमें इतनी प्लानिंग की क्या जरूरत है। बस अपनी जिद, अना और अकड़ की वजह से अरमीन बेगम एक बहुत बड़ी और खतरनाक और घिनौनी चाल चलने वाली हैं। जहाँ कहना चाहिए कि जलता है मेरा आशियाना तो जलता रहे, मुझे तो कोई परवाह ही नहीं है, यही हाल कुछ अरमीन बेगम का भी है। इसीलिए अरमीन बेगम अपनी चाल पर अमल करने के लिए अपने खास बंदे को एक रेस्टोरेंट में बुलाएंगी और उसे कुछ रकम देकर कहेंगी कि आपने फरीद एंड को कंपनी के गोदाम में आग लगानी है और किसी तरह से भी शक की गुंजाइश बाकी नहीं बचनी चाहिए। काम बहुत एहतियात के साथ और मोहतात तरीके से होना चाहिए। और वो बंदा मुझे तो यहाँ पर शेरू ही लगता है, जो कि सिकंदर का सेक्रेटरी है। अब वो पैसे लेकर अरमीन बेगम के कहने के मुताबिक काम कर देगा। जहाँ जैसे ही दाइम के आने की खुशी निम्रा को सबसे ज्यादा होगी और नाश्ते की मेज पर फरीद हमदानी समेत सभी मौजूद होंगे। वहीं हमजा के मोबाइल पर कॉल आएगी और सर्वर साहब इतला देंगे कि गोदाम में आग लग गई है। यहाँ फरीद साहब और हमजा नाश्ता छोड़कर फौरन से गोदाम का रुख करेंगे और वहीं सिकंदर बैठा हैरान होगा, मगर करेगा कुछ भी नहीं, क्योंकि उसका तो इस मामले से कोई कंसर्न है ही नहीं, ना ही उसका कोई इंटरेस्ट है कि वो हमजा के बिजनेस में इंटरफेयर करे। यूं इस तरह अलीजे सिकंदर को देखेगी जैसे सिकंदर ने ये सब कुछ किया है, मगर अलीजे को पता चल जाएगा कि ये काम सिर्फ और सिर्फ अरमीन बेगम का है। उन्होंने ही दाइम से पीछा छुड़वाने के लिए ये साजिश रचाई है। इसीलिए अलीजे इस शक का इजहार अरमीन बेगम के सामने भी कर देगी। या यहाँ पर यह भी हो सकता है कि वही अरमीन की अपने साथ वीडियो किसी से बनवाकर सबूत के तौर पर रख ले कि अगर कोई गड़बड़ हुई तो वो अरमीन को बेनकाब कर देगा। बहरहाल यहाँ अलीजे हमजा से फोन पर बात करेगी और सारी सूरत हाल का पता करेगी। हमजा भी बहुत ज्यादा परेशान होगा और यही कहेगा कि बहुत बड़ा नुकसान हो गया है, आग बहुत ज्यादा लगी है, ऐसा लगता है कि किसी ने जानबूझकर ये काम किया है। और हमजा अलीजे से यही कहेगा कि तुम निम्रा से कहो कि वो दाइम को फोन करके मना कर दे कि हम आज उससे नहीं मिल सकते हैं। हमजा से बात करने के बाद अलीजे भी परेशानी में निम्रा के पास आएगी, जहाँ निम्रा दाइम के आने की खुशी में अपना ड्रेस सिलेक्ट कर रही होगी। यहाँ अलीजे निम्रा से कहेगी कि हमजा ने बताया है कि मामलात काफी ज्यादा खराब हो गए हैं, तुम दाइम को कॉल करो
اور اس کو منع کر دو اور اس سے کہو کہ 2-4 دن میں جب معاملہ ٹھیک ہو جائیں گے اور سب چیزیں روٹین میں آ جائیں گی تو پھر وہ آ جائے۔ علیزے کی یہ بات سن کر نمرا تو بہت اداس اور پریشان ہو جائے گی۔ البتہ علیزے جو کہ نمرا کی اماں کا کردار کر رہی ہے، اس کی یہ ساری کی ساری باتیں نمرا کی اماں سن لیں گی اور سوچیں گی کہ اس لڑکی نے تو حد ہی کر دی ہے، باز ہی نہیں آتی ہے۔ اب میں نمرا کو خود یہاں سمجھاؤں گی کہ وہ اس لڑکے کو بھول جائے، کیونکہ یہاں پر ارمین بیگم کی یہی چال تھی کہ حمزہ اور فرید ہمدانی جب گھر پر موجود نہیں ہوں گے تو دائم جب ان کے گھر آئے گا تو وہ اسے اچھا خاصا بے عزت کر کے نکال دیں گی اور دائم اپنی اس بے عزتی کو برداشت نہیں کر پائے گا اور وہ خود ہی نمرا سے پیچھے ہٹ جائے گا۔ لیکن علیزے نے یہاں پر آ کر جب یہ بات بتائی ہے تو ارمین بیگم کی چال پر تو علیزے نے پانی ہی پھیر دیا ہے۔ بہرحال ناظرین، وہیں دوسری طرف سکندر کو بھی عریشے کی کمی بہت ہی زیادہ محسوس ہونے لگی ہے۔ چاہے کچھ بھی صحیح، مرد باہر کتنا ہی اپنا دھیان بٹانے کی کوشش کرے اور کتنی ہی اوچھی حرکتیں کرے، مگر گھر آ کر اسے بیوی کی ضرورت محسوس ہوتی ہے جو اس کے آرام اور سکون کا باعث ہے۔ اسی لیے سکندر بھی اب جو کہ یہ کہہ چکا تھا عریشہ سے کہ میں اب دوبارہ نہیں آؤں گا اور نہ ہی کال کروں گا، جس غصے سے عریشہ نے سکندر کو اپنے گھر سے واپس بھیج دیا تھا، عریشہ کو بھی اپنے رویے پر افسوس ہے۔ اسی لیے سکندر اب جیسے ہی عریشہ کو کال کرے گا تو عریشہ بھی کال ریسیو نہیں کرے گی۔ پہلے تو وہ کال کاٹ دے گی، بلکہ سکندر کے مسلسل کال کرنے پر بالآخر اس سے بات کر ہی لے گی اور سکندر بھی اپنی طرف سے اسے منانے کی بھرپور کوشش کرے گا اور عریشہ اس سے کہے گی کہ اب ہم ایک ساتھ نہیں رہ سکتے ہیں کیونکہ ہمارے درمیان بہت زیادہ فاصلے بڑھ چکے ہیں، اور سکندر بھی اس سے کہے گا کہ یہ فاصلے بھی تو تمہاری ہی وجہ سے آئے ہیں، ختم کر دو اور ضد چھوڑ دو، میں تمہیں کل لینے کے لیے آؤں گا، تیار رہنا۔ اور یہاں عریشے کا دل بھی پگھل جائے گا کہ سکندر کو اس سے محبت نہ سہی، اس کی ضرورت تو ہے۔ یہاں سکندر کی کال سننے کے بعد عریشے جیسے ہی مڑے گی تو اس کی ماں شاہینہ بیگم پوچھیں گی کہ کس کی کال تھی۔ یہاں عریشہ بتائے گی کہ سکندر کی کال تھی اور وہ کہہ رہا تھا کہ کل وہ مجھے لینے کے لیے آئے گا۔ شاہینہ بیگم کو تو یہ بات سن کر بہت ہی غصہ آئے گا اور وہ عریشہ کو صاف منع کر دیں گی کہ تم ایسا کچھ بھی نہیں کرو گی، اسے صاف صاف منع کر دو کہ تم اس کے ساتھ نہیں جاؤ گی۔ یہاں عریشہ اپنی ماں کو کنونس کر ہی لے گی کہ وہ خود بھی جانا چاہتی ہے، اسے واقعی سکندر سے بہت زیادہ محبت ہے، وہ اس کے بغیر رہ ہی نہیں سکتی ہے۔ شاہینہ بیگم کو تو اپنی بیٹی پر بہت ہی زیادہ غصہ آئے گا اور سکندر کے آنے کے بعد وہ سکندر کو خوب ذلیل کریں گی اور خوب باتیں سنائیں گی، تب ہی وہ عریشہ کو سکندر کے ساتھ بھیجیں گی۔ ہو سکتا ہے کہ شاہینہ بیگم اس پراپرٹی کا ذکر بھی کریں کہ جب تمہارے پاس گھر موجود ہے تو اس میں شفٹ ہو جاؤ، کیوں نہیں ہو جاتے ہو تم لوگ وہاں پر شفٹ؟ یہاں علیزے کی وجہ سے تمہاری زندگی اجیرن ہو چکی ہے، اب تو بزنس بھی الگ ہو چکا ہے تو تم اپنا گھر بھی الگ کر لو۔ اب سکندر اپنی ساس کو کیا بتائے کہ وہ گھر تو سکندر بیچ کر اپنے بزنس میں انویسٹ کر چکا ہے۔ اور وہیں دوسری طرف ارمین بیگم کو بھی اپنی چالوں سے نکل کر خیال آ ہی جائے گا کہ فرید کو کال کریں اور صورتحال کے بارے میں معلوم کریں۔ اسی لیے ارمین بیگم فرید ہمدانی کو کال کریں گی اور وہ بتائیں گے کہ بہت ہی زیادہ نقصان ہو چکا ہے، ایسا لگتا ہے کہ کسی نے جان بوجھ کر یہ حرکت کی ہے اور جان بوجھ کر آگ لگائی گئی ہے، کیونکہ آگ بہت زیادہ لگ گئی ہے۔ خیر ہم نے FIR کٹوا دی ہے، اب پولیس تحقیقات کرے گی تو پتا چلے گا کہ کس نے دشمنی نکالی ہے ہم سے۔ فرید ہمدانی کی بات سن کر ارمین بیگم کا اوپر کا سانس اوپر اور نیچے کا نیچے ہی رہ جائے گا۔ انہیں فکر ہوگی کہ اب معاملہ تو پولیس تک جا پہنچا ہے، کہیں وہ بندہ پکڑا نہ جائے اور کہیں وہ میرا راز فاش نہ کر دے۔ اسی سوچ سے ارمین کی حالت بری ہو جائے گی اور یہاں مجھے تو ایسا ہی لگتا ہے کہ ارمین بیگم اس سارے کھیل کا الزام دائم پر لگوا کر اسے پھنسوا دیں گی۔ کچھ تو ایسا ہوگا کہ نمرا کی شادی دائم سے نہیں ہو سکے گی اور نمرا کی شادی ریحان سے ہی ہوگی، کیونکہ دائم کو ارمین اس قابل چھوڑیں گی ہی نہیں کہ اس کی شادی نمرا سے ہو، یا تو پھر اسے مروا دیں گی یا پھر کچھ رقم دے کر اس سے پیچھا چھڑوا لیں گی۔ بہرحال نمرا اور دائم تو ایک ہونے والے نہیں ہیں۔ تو ناظرین آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ کیا ارمین بیگم کو اپنے کیے کی سزا مل کر رہے گی یا پھر ارمین بیگم اپنی چال میں کامیاب ہو جائیں گی؟ اور کیا سکندر عریشہ دوبارہ سے ایک ہو کر خوش رہ پائیں گے؟ اور کیا علیزے بھی اب تماشے دیکھتی رہے گی یا پھر کوئی بڑا تماشا کرنے کی چال بنے گی؟ اس بارے میں ہمیں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ جاتے جاتے ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔